माह नवंबर शहीद टीपू सुल्तान की यौम पैदाइश का महीना है। कर्नाटका में ख़ास तौर पर टीपू सुल्तान के मुताल्लिक़ एक कंट्रोवर्सी चली है और टीपू सुल्तान को एक कंट्रोवर्शियल मुतनाज़िया शख्सियत बनाया गया है। और अब चूँकि टीपू सुल्तान का यौम पैदाइश मुख्तलिफ जगहों पर न सिर्फ रियासत में बल्कि मुल्क भर में मनाया जा रहा है, तो टीपू सुल्तान की यौम पैदाइश के मुताल्लिक़ उनकी तारीख़ी पस मंज़र और टीपू सुल्तान के नाम को लेकर जो तनाज़ा चला है उसके मुताल्लिक़ बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं नामोर कॉलमिस्ट, पोएट और ऑथर प्रोफेसर मोहम्मद आज़म शाहिद। प्रोफेसर साहब बताइए कि टीपू सुल्तान की जो तारीख़ है, इवन आज़ादी से पहले से लेकर के अब तक जो तारीख़ है, इसको कहीं ना कहीं तोड़ मरोड़ कर पेश करने की कोशिशें की गई हैं और अभी भी जारी हैं। ऐसा क्यों? एक बहुत बड़ी और पुरानी रिवायत रही है कि अच्छों को हमेशा बुरा साबित किया जाता रहा है, और वो बादशाह उस वक्त जो ये जानता था कि अंग्रेज़ों की साम्राज्यत हिंदुस्तान पर छाई हुई है, अंग्रेज़ों की मुखालिफत कर रहे हैं फ्रांसीसी लोग, इसी लिहाज से उन्होंने अपने दुश्मन के साथ दोस्ती की। ये खारजा पॉलिसी जो कहते हैं, डिप्लोमेसी जिसको कहते हैं, उसकी एक निशानदेही इसमें नज़र आती है। टीपू सुल्तान नेपोलियन बोनापार्टे के पेरिस में कायम करदा जैकोबिन क्लब के मेंबर थे, और इनके जो सफ़ीर थे वो पेरिस में भी हुआ करते थे, और ओमान में इनकी तिजारत की मंडियां हुआ करती थी। तो टीपू सुल्तान महज मुसलमान होने की खातिर, अक़ीदत मुसलमान होने की खातिर इन्हें कीमत अपने दौर में भी चुकानी पड़ी, और उनकी शहादत के तकरीबन 200 साल गुजर जाने के 200-250 साल गुजर जाने के बावजूद आज भी चुकानी पड़ रही है। चूँकि जो राइट विंग आइडियालॉजी है, जो आरएसएस का हिडन एजेंडा है, वो हमेशा ये चाहते हैं कि टीपू सुल्तान जैसे हुक्मरान को हिंदुओं के सामने ऐसा प्रेजेंट किया जाए कि वो हिंदुओं के मुखालिफ थे, मजहबी एतबार से वो जालिम थे, ताकि वोट का बंटवारा हो सके और अपनी दुकान चल पड़े। इसी लिहाज से हमेशा टीपू सुल्तान को एक मुतनाज़ा, एक कंट्रोवर्शियल फिगर के तौर पर प्रेजेंट किया जाता रहा है। ऐसे बादशाह के ताल्लुक़ से गलत फहमियाँ फैलाकर वो उनके अक़ीदतमंद, चाहे वो मुसलमान हो या हिंदू हो या कोई और तबके से ताल्लुक़ रखने वाले हो, उनके जज्बात को मजरू करके इससे सियासी फ़ायदा उठाने की खातिर उनकी शख्सियत को हमेशा कंट्रोवर्शियल तौर पे पेश किया गया। यानी ये एक सोची समझी मुनज़्ज़म तरीक़े से साजिश रची गई कि टीपू सुल्तान की ग्लोरी को ये बदनाम किया जाए और डिफेम किया जाए। यानी ये पूरी कॉन्स्पिरेसी थी, सियासी एजेंडा था। बिल्कुल। अब देखिएगा, ऐसे मवर्खीन ने और प्रोफेसर बी शेख अली जो आलमी सतह पर टीपू सुल्तान और हैदर अली के ताल्लुक़ से काफ़ी दस्तरस और मलका रखने वाले मवर्रिख थे, इनकी लिखी हुई तारीख़ को फरामोश किया जाता है, और आरएसएस के फ़िलासफ़ी से जो लोग इन्फ्लुएंस्ड है उनकी तारीख़ को उभार कर पेश किया जाता है। निसाबी किताबों में, सिलेबस की किताबों में टीपू सुल्तान की अज़मत को खारिज करके टीपू सुल्तान को महज एक बादशाह के तौर पर पेश करने की कोशिशें की गई हैं, जबकि उन लोगों का, उन हुक्मरानों का जहाँ कुछ काम नहीं था, अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ मज़ाहिमत नहीं थी, उनको हीरो के तौर पर पेश किया गया है। जो हीरो हैं उनको फरामोश किया जा रहा है, जो बेकार थे, दस अय्याशी में थे, उनको बादशाह रियाया परवर बनाकर पेश किया जाता रहा है। सर, गुज़िश्ता चंद सालों से, ख़ासकर तकरीबन 4 या 5 सालों से, जब 2015 में कांग्रेस की हुकूमत हुआ करती थी, तो सिद्धरामैया उस वक्त के चीफ मिनिस्टर, उन्होंने ऐलान किया था और ये टीपू सुल्तान की जयंती को, यानी टीपू जयंती को ऑफिशियली मनाया जाने लगा। इसके मुताल्लिक़ आपकी क्या राय है कि अब जो है कांग्रेस हुकूमत जब कोएलिशन गवर्नमेंट में थी 19 में, 18 में, तब भी बैंक्वेट हॉल में ऑफिशियली मनाया गया, लेकिन अब चूंकि कांग्रेस गवर्नमेंट पूरी तरह से मेजॉरिटी में इक़्तिदार में है, उसके बावजूद ये अब टीपू जयंती नहीं मनाई जाती। तब क्यों मनाई गई और अब क्यों नहीं मनाई जा रही? किसी ने उनसे नहीं कहा था कि टीपू जयंती मनाएं? जी। जब कांग्रेस को हुकूमत बनाने का कर्नाटक में मौका मिला श्री सिद्धरामैया के ज़ेर निगरानी, तो उन्होंने ये ख्याल किया कि टीपू सुल्तान की अज़मत का सरकारी सतह पर उसका एतराफ़ होना ज़रूरी है। इस लिहाज से जहाँ और कई तरह के, कई नौइयत के जयंतीस मनाए जाते हैं,
تو یہ بھی ایک منایا جائے، مگر اس کو توڑ مروڑ کر بی جے پی اور آر ایس ایس نے اس کو مسلمانوں کو خوش کرنے والا ایک سیاسی حربہ سمجھا، اور اس کی پاداش میں ریاست بھر میں فسادات کی صورتحال پیدا ہو گئی، اور وائلنٹ جس طرح کے حالات تھے اس کے پیش نظر مختلف ایسی چیزیں سامنے آئیں کہ بی جے پی نے موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیا۔ انہوں نے یہ لوگوں میں زہر پھیلانے کی کوشش کی کہ ٹیپو جینتی کے نام پر مسلمانوں کو خوش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اب چونکہ پھر سے حکومت بنی ہے، بی جے پی نے کئی بار یہ کہا کہ ٹیپو سلطان کو ایک کنٹروورشیل سبجیکٹ کے طور پر انہوں نے استعمال کیا۔ بی جے پی اور آر ایس ایس نے ویر ساورکر کو انہوں نے ہیرو بنا کر پیش کیا، ٹیپو سلطان کی حیثیت کو کم کرنے کی کوشش کی۔ تو یہ موجودہ حکومت کسی طرح کا جوخم نہیں لینا چاہتی، جوخم ان معنوں میں کہ یہ جو ہمارے پاس اب ایک طرح سے فرقہ وارانہ ہم آہنگی ہے، کمیونل ہارمنی ہے، جو کمیونل پیس ہے، اس کو شرپسند کہیں تاراج نہ کر دیں، ڈسٹرب نہ کر دیں، اس خیال سے انہوں نے اس کا اعلان ابھی تک نہیں کیا ہے۔ سر ایک بات غور طلب ہے یہاں پر جی کہ جب بی جے پی کے لیڈر یڈیورپا اور مختلف جو بی جے پی کے اعلیٰ سطح کے ریاستی لیڈران ہیں، چاہے آر اشوکا ہو، اس وقت جگدیش شٹر جو سابق وزیر اعلیٰ رہے، اور اسی طرح کئی بی جے پی کے لیڈران کو ہم دیکھ رہے ہیں کہ بی جے پی ٹیپو سلطان کو انہوں نے ہیرو مانا، کئی کتب میں جو ہے انہوں نے پریفیس لکھا، اور خود ٹیپو سلطان کے لباس میں آئے اور ٹریبیوٹس پیش کیے، اور پھر دوسری طرف جو ہے ٹیپو سلطان کو ایک ولن کے طور پر پیش کرنے کی کوشش بھی کر رہے ہیں، اور ٹیپو جینتی کی مخالفت بھی کر رہے ہیں۔ یہ کیا ہے، چہرے پہ چہرے لگانے کی روایت کہ ٹیپو سلطان کا وہ جو امامہ پہننا، تلوار پکڑ لینا، لباس پہننا، یہ پلےئنگ ٹو دی گیلری، وقت کی ضرورت کے مطابق انہوں نے ویسا کیا۔ جب انہوں نے دیکھا کہ لہر مخالف چل رہی ہے، ٹیپو سلطان کے تعلق سے دشمنی چل رہی ہے، دشمنوں کی فہرست میں یہ بھی مل گئے۔ جہاں آپ نے ابھی اشارہ دیا کہ جب جگدیش شٹر ہوا کرتے تھے وزیر اعلیٰ کرناٹک کے، اس وقت کرناٹک گورنمنٹ سے ایک یادگار کتاب کی ترتیب کاری یا کتاب کی اشاعت کے لیے ایک پروجیکٹ کمیشن کیا گیا تھا کرناٹک گیزیٹیئر کو۔ کتاب آ گئی، اس کا ٹائٹل تھا ٹیپو سلطان کروسیڈر فار چینج، یعنی حالات کے بدلاؤ کے لیے، بہتر حالات کے بدلاؤ کے لیے ایک جہدکار کی حیثیت سے ٹیپو سلطان کا کیا رول تھا، کتاب میں واقعات قلم بند کیے گئے۔ وزیر اعلیٰ نے پیش لفظ لکھا، اس وقت کے کرنل اینڈ کلچر منسٹر گووند کارجول صاحب نے بھی اپنا اس میں تہنیتی اپنا خط لکھا۔ اب جیسے ہی لہر اٹھی وہ خط اس میں سے نکال دیے گئے۔ اب وہ کتاب چونکہ سرکاری طور پر اشاعت ہوئی ہے، بی جے پی نے اسے اپنا ناتا جوڑا تھا، پھر ناتا توڑ لیا ہے۔ ٹیپو سلطان کی شخصیت کو بھی ہمیشہ سیاست کی بازیگری میں، شطرنج میں وقت اور حالات کے تحت استعمال کیا جاتا رہا ہے۔ بڑا ہی افسوسناک مرحلہ ہے۔ یہ ایسی کتابیں ہیں جو ٹیپو سلطان کی صحیح تاریخ پیش کرتی ہیں، اور کنڑا میں آر ایس ایس کے تحت ذہن بنانے کے لیے فرقہ پرستوں میں کئی کتابیں ٹیپو سلطان کی تاریخ کو توڑ مروڑ کر، تاریخ کو مسخ کر کے ٹیپو سلطان کو جابر اور ظالم حکمران کے طور پر پیش کرنے کی بھی کتابیں یہاں لکھی گئی ہیں۔ اور بیک وقت کرناٹک ہی کے گریش کارناڈ، جنہوں نے ٹیپو سلطان کے خوابوں پر مشتمل جو انہوں نے خواب دیکھے تھے، اس پر انہوں نے دا ڈریمز آف ٹیپو سلطان کتاب لکھی۔ دیکھیں، جہاں ناانصافی کی جاتی ہے اسی سرزمین سے انصاف کا بھی ماحول پیدا ہوتا ہے۔ یہ قدرت کا نظام ہے۔ جہاں ہم دیکھتے ہیں کہ کرناٹک میں ٹیپو کے تعلق سے نفرت کرنے والے ہیں، بیک وقت یہاں ٹیپو سلطان کو عقیدت کی نظر سے دیکھنے والے اپنی ریاست کرناٹک میں بھی ہیں، سارے ہندوستان میں ہیں، اور دنیا بھر میں بھی ہیں۔ ایک آخری اور اہم سوال پروفیسر صاحب کے، اب چونکہ نومبر کا مہینہ ہے، ہر جگہ ٹیپو سلطان کی یوم پیدائش منائی جا رہی ہے۔ ٹیپو سمر پیلیس کے روبرو سالوں سے منایا جاتا ہے، دیون ہلڈی میں واٹال ناگراج مناتے ہیں، اور اسی طرح ٹیپو یونائٹڈ فرنٹ کے لوگ بھی جو ہے ہر سال یہاں پر مناتے ہیں۔ سوشل میڈیا پر بھی جو ہے بڑا کیمپین چلتا ہے، تو ایسے میں نوجوانوں کے لیے کیا پیغام ہے آپ کا ٹیپو سلطان کی یوم پیدائش کو لے کر اور یہ تنازع سے بچنے کے لیے؟ اس کے جواب میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جس طرح سے ابھی حالیہ میلاد النبی کے جو جلسے ہیں ساری ریاست میں بڑے شان سے منائے گئے ہیں، ان جلسوں میں غیر ضروری طور پر ٹیپو سلطان کی تصاویر اور ٹیپو سلطان کے لباس میں بچوں کو اور لوگوں کو پریزنٹ کیا گیا، ننگی تلواریں وہاں لگائی گئیں۔ یہ ایک طرح سے پرووکیشن تھا ویسٹڈ انٹرسٹ کے لیے کہ
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यौम विलादत पर टीपू सुल्तान का क्या ताल्लुक़ है। मैं अपने नौजवान दोस्तों से ये कहना चाहूँगा कि जज्बात से मगलूब होकर जलसे जुलूस मनाने की बजाय कम से कम अपनी ज़िंदगी में अमली तौर पर टीपू सुल्तान की जो वाक़िया से भरपूर ज़िंदगी थी, एक अक़ीदत मोमिन की जो ज़िंदगी थी, उसके औसाफ़ हमीदा से कोई एक पहलू उनकी बहादुरी का या उनकी जो बेनेवलेंस का, उनके जो रवादारी का था, वो अपनी ज़िंदगी में हम लाएं। क्योंकि आज हम जिस नाजुक दौर से अपने मुल्क में गुजर रहे हैं और आलमी सतह पर मुसलमानों पर नफ़रत का जाल सा फैला हुआ है, हम देख रहे हैं। इस लिहाज से जिस तरह के इसराइल और फ़लस्तीनियों की जंग का जो माहौल है, इसी तरह अपनी रियासत में ताक में बैठे हुए फ़िरका परस्त लोग किसी न किसी तरह एक वाक़ये को सुलगाया जाए और फसादात पैदा कर दिए जाएं। मैं यहाँ आप लोगों को डरा नहीं रहा हूँ, बुज़दिली का पैगाम नहीं दे रहा हूँ, बल्कि हिकमत की आवाज़ दे रहा हूँ कि टीपू सुल्तान की जो अज़मत आपके दिलों में है, आपके दिलों में उसकी अक़ीदत है, वो सर आँखों पे हम किसी तरह का भी इश्तियाल अंगीज़ लोगों को मौका ना दें कि ऐसे जुलूस ना निकालें, ऐसे तक़रीबात ना करें, ऐसे पोस्टर्स ना लगाएं जिससे कि फ़िरक़ा वाराना हम आहंगी में खलल पड़ता हो। बिल्कुल हमको एक रवादारी के माहौल में अमन व सुकून के साथ, संजीदगी के साथ रहना है, जज्बा से मग़लूब होना ज़रूरी नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया। हम बात कर रहे थे प्रोफेसर आज़म शाहिद से, जो कि एक ऑथर हैं, मुसन्निफ़ हैं, और ख़ास तौर पर टीपू सुल्तान की ज़िंदगी पर उन्होंने तहक़ीक़ की है, रिसर्च की है। और प्रोफेसर आज़म शाहिद रोशनी डाल रहे थे टीपू सुल्तान के तारीख़ी पस मंज़र पर, और उसके अलावा जो टीपू जयंती को लेकर जो कंट्रोवर्सी हुई है कांग्रेस बीजेपी में, और अखीरन उनका कहना है, उनका नौजवानों के लिए पैगाम है कि जज्बात से मग़लूब ना हो और निहायत ही अमन व रवादारी के साथ टीपू जयंती को मनाएं, और कोई ऐसी चीज़ या ऐसा मौका फ़िरका परस्त ताकतों को न दें कि वो रियासत के अमन के माहौल को बिगाड़ने में साजिश रचें। रफ़ीक जब्बार, ETV भारत, बेंगलोर।